मदरसा रोजतुल कुरान हौज वाले मस्जिद लाल बाग मुरादाबाद का सालाना इनामी जलसा 10 अप्रैल की रात को बाद नमाज मगरिब हौज वाले मस्जिद लाल बाग में आयोजित किया गया। इस जलसे की सदारत सेठ हाजी मोहम्मद उस्मान उर्फ शबन भाई ने की तथा संचालन नाजिम मदरसा हजरत मौलाना कारी नफीसुर रहमान मुरादाबादी ने किया। जलसे का आगाज कारी अब्दुल रहमान नफीस की तिलावत से हुआ। जलसे में हजरत मौलाना मुफ्ती अफान मंसूरपुरी अध्यक्ष यूपी दीनी तालीमी बोर्ड, हजरत मौलाना सैयद अशद रशीदी अध्यक्ष जमीयत उलेमा उत्तर प्रदेश, हजरत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद सलमान मंसूरपुरी राष्ट्रीय महासचिव दीनी तालीमी बोर्ड मेहमानाने खुसूसी की हैसियत से मौजूद रहे। मदरसे में हिफ्ज मुकम्मल करने वाले 4 और नाजरा मुकम्मल करने वाले 21 छात्रों की दस्तारबंदी की गई। जलसे को खिताब करते हुए हजरत मौलाना मुफ्ती अफान मंसूरपुरी ने कहा कि दीनी तालीम दिलाना हर मुसलमान की जिम्मेदारी है। दीनी तालीम हासिल करके इस्लाम की रोशनी घर घर तक पहुँचाना अब इन छात्रों की जिम्मेदारी है। यहाँ तशरीफ करना काबिले एहतराम हज़रात उलमाए किराम मोहतरम बुजुर्गों मदरसा रौज़तुल उलूम के ज़ेर एहतमाम मुनाक़िद होने वाले इस सालाना जलसे में हमारे सामने उन अजीज तलबा के सरों पर एजाज की दस्तार बांधी गई जिन्होंने अल्लाह की तौफीक से उसके मुकद्दस कलाम को अपने सीनों के अंदर महफूज किया। साथ साथ उन तमाम तलबा ने और अजीज बच्चों ने अपनी कारकर्दगी और अपनी उस मेहनत का मुजाहरा हमारे और आपके सामने किया जो साल भर वो करते रहे उनको भी इनाम से नवाजा गया। हजरत मौलाना सैयद अशहद रशीदी ने इस मौके पर अपने खिताब में कहा कि छात्रों को चाहिए कि तालीम मुकम्मल करके अपने मुल्क की तरक्की व तामीर में बढ़ चढ़ कर भाग ले, ये बच्चे ही मुल्क का मुस्तकबिल है। एक तरफ कुरान का इहतराम, दूसरी तरफ बच्चे की दिल की खुशी में शिरकत के लिए मैं आ गया और मैं ये समझता हूँ जिन जिन के बच्चे दिल कर रहे हैं उन सब के लिए इससे बड़ी सआदत कोई वो नहीं करती कि बच्चे का कुरान मुकम्मल। ये सआदत सिर्फ दुनिया ही के लिए नहीं है, कब्र में भी काम आएगी और मैदान महशर में भी काम आएगी। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारे दिलों में कुरान की अजमत को बिठा दे और कुरान करीम के साथ हमारे रास्ते को मजबूत कर। आज हम कुरान के अल्फाज को पढ़ने का काफ़ी समझते हैं और उसके मफहूम और मानी की तरफ हमारी कोई तवज्जो नहीं होती। हमने बच्चे को ही करा दिया, हम ये समझते हैं हमने कुरान के हक को अदा कर दिया, लेकिन ये हमारी भूल है। कुरान सिर्फ अल्फाज ही का नाम नहीं है बल्कि उलमा ये लिखते हैं कि कुरान हजरत मौलाना मुफ्ती सैयद मोहम्मद सलमान मंसूरपुरी ने अपने खिताब में कहा कि आज सबसे ज्यादा जरूरत ये है कि हम अपने बच्चों को दुनियावी तालीम के साथ साथ दीनी तालीम भी दिलाएं। उन्होंने बच्चों के वालिदैन को मुबारकबाद देते हुए कहा कि वो खुशनसीब हैं जिनके बच्चों ने कुरान की तालीम हासिल की। आखिर में मुफ्ती साहब की दुआ पर ही इस जलसे का इख्तिताम अमल में आया। ظالموں کے تسلط سے نجات عطا فرما، عادل اور منصف حکمراں نصیب فرما، ہمارے مظلومین کی مغفرت فرما، بیماروں کو شفا عطا فرما، قرضداروں کے قرضوں کی ادائیگی کا غیب سے انتظام فرما، پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما، مصیبت زدوں کی حاجت روائی فرما، بے روزگاروں کو حلال روزی عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد صالح عطا فرما، جو اولاد والے ہیں ان کی اولادوں کو ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا،
الہ العالمین ہماری نسلوں میں دین و ایمان قرآن کی بقا پر فیصلے فرما، اس مدرسے کے لیے خیر اور برکت کے فیصلے فرما، جو بھی اس کا تعاون کرنے والے ہیں سب کو دارین میں نظر خیر عطا فرما، دنیا میں جہاں جہاں بھی دین کے لیے محنتیں ہو رہی ہیں سب کو قبول فرما، ہر قسم کی ابتلاء آزمائش امتحان شرور فکن سے ہم سب کی حفاظت فرما، ہمارے اساتذہ والدین مشائخ حرجہ قریبہ محبین متعلقین محسنین معاونین سب کے لیے خیر سے فیصلے فرما۔ اس موقع پر مدرسے کے ایک طالب علم نے کچھ اتفاق کا نذرانہ پیش کیا۔ مدرسہ روضت القرآن کے بچوں نے اپنی مکالمے بازی سے بھی اپنی صلاحیت کا مظاہرہ کیا۔ لیجیے پیش ہے ایک نمونہ۔ کمسن نواسی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس موقع پر پوری فصاحت اور بلاغت کے ساتھ آیت قرآن کی تلاوت کر کے سب کا دل جیت لیا۔ اس موقع پر حفظ مکمل کرنے والے چار طلبہ حافظ سید احمد رشیدی، حافظ محمد ارباب، حافظ خضر احمد شمسی اور حافظ سیف الرحمان کو قرآن کریم، نقد انعام، ٹرافی و دیگر تحفے دے کر ان کی عزت افزائی کی گئی۔ ناظرہ مکمل کرنے والے 21 طلبہ عبداللہ، محمد حذیفہ، محمد طلحہ، محمد سعد، عبدالرحمان، فرحان احمد، محمد یمان، عبداللہ خالد، محمد انس، عبدالرحمان ثانی، محمد کیف، عبدالجبار، محمد عارض، وجاہت علی، محمد سمی، اقدس وارسی، محمد ماز، عمر فاروق، ماز حسین اور محمد عرش کو بھی اس جلسے میں انعامات سے نوازا گیا۔ ساتھ ہی مدرسے میں زیر تعلیم سبھی طلبہ کو انعامات پیش کر کے ان کی حوصلہ افزائی کی گئی۔ اس دوران جامع مسجد مراد آباد کے پیش امام حضرت مولانا قاری محمد ابراہیم، نائب امام شہر حضرت مولانا مفتی سید فہد علی، حضرت مولانا مزمل حسین قاسمی، مصباح الرحمان شمسی، مولانا مجیب الرحمان، مولانا محمد شارق، مولانا عبد النور، جمیل اختر شمسی، یاسین وارسی، شاہ نیاز راجہ وغیرہ ہم بھی موجود رہے۔ آخر میں مدرسہ روضت القرآن کے ناظم حضرت مولانا قاری نفیس الرحمان مراد آبادی نے سب کا شکریہ ادا کیا۔